प्यारे दोस्तों, नमाज दीन इस्लाम का एक ऐसा रुकन है जिससे किसी को भी रुखसत नहीं है। ये सब पर फर्ज है। अगर कोई खड़ा होकर नमाज नहीं पढ़ सकता तो बैठकर पढ़ ले, अगर कोई बैठकर नहीं पढ़ सकता तो लेटकर पढ़ ले, और अगर लेटकर भी नहीं पढ़ सकता तो महज इशारे से भी नमाज को पढ़ा जा सकता है। नबी करीम सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुस्लिम और मुशरिक में फ़र्क महज नमाज का है। यही वजह थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन और बाद में आने वाली नस्लों को नमाज की ताकीद की। नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहम तरीन वसीयतों में से एक है। यही वजह थी कि सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन भी नमाज को अपनी तरफ से कोताही या गलत नहीं बरतते थे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक ऐसा वाक़या है कि जब एक जंग के मैदान में हजरत अली करमल्लाहु वजहू को तीर लगा तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तीर निकालने वालों से सदा की कि जब मैं नमाज अदा कर रहा हूँगा तो उस वक्त तीर निकाल लेना, क्योंकि उस वक्त मुझे दर्द नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त मैं पूरी तरह से अपने रब की तरफ मुतवज्जे हूँगा। प्यारे दोस्तों, ये वो हस्तियां थी कि जिन्हें हमें फॉलो करना है, जिनके नक्शे कदम पर चलते हुए इस दुनिया में और अगली अबदी जिंदगी में हमें फलाह मिलेगी। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको उन तमाम नमाजों के बारे में बताया जाएगा कि जिन्होंने इतने इन्हमाक के साथ नमाज अदा की कि जिन्हें को खबर नहीं की कि इर्द गिर्द क्या हो रहा है। नमाज में भी फिर उनकी यूं हिफाजत की कि अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखेगा, और अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। प्यारे दोस्तों, कुछ अर्सा पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई। सीसीटीवी कैमरा की इस रिकॉर्ड होने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शख्स खुली जगह पर जाए नमाज बिछाए नमाज अदा कर रहा है। ये नमाजी जब हालत क़याम में जाता है तो कहीं से कोई एक आवारा कुत्ता कहीं से उनकी जानिब आता है। आवारा कुत्ता तो प्यारे दोस्तों अक्सर पागल होते हैं, वो कभी भी किसी पर भी हमला कर सकते हैं, और अगर वो किसी को काट ले तो उनकी जान तक को खतरा लाहक हो सकता है। मगर प्यारे दोस्तों, अल्लाह की शान देखिए, इन साहिब ईमान शख्स को ये ऐसे इन्हिमाक के साथ नमाज अदा की, हत्ता कि जब कुत्ता इनके सामने भी बैठा रहा तो इसके बदन में कोई लर्जिश पैदा नहीं हुई और नमाज में कोई खलल नहीं आया। ये शख्स पूरे खुशू और खुजू के साथ रकातों और सुजूदों में मशगूल रहा। प्यारे दोस्तों, ये नमाज ही की बरकत है, और ये भी कहा जाएगा कि ये जानवर इसकी जानिब दौड़ता हुआ आया, मुसल्ले से सिर्फ चंद दूर ऐसे रुक गया कि जैसे उसे किसी गैबी ताकत ने रोक रखा है, जिससे साबित हो जाता है कि बिला शुबा अगर कोई शख्स अपनी नमाज की हिफाजत करता है तो बदले में नमाज भी उसकी हिफाजत करती है। इसी तरह प्यारे दोस्तों, नमाज की करामत के कई दीगर वाकयात हैं कि जिनको लोगों ने अपनी आंखों से देखा है। उनमें से कुछ वाकयात आपके सामने भी शेयर किए जा रहे हैं। इन वाकयात को देखने के बाद यकीनन नमाज की अहमियत के बारे में भी आपके इल्म में भी इजाफा होगा। और प्यारे दोस्तों, इंडोनेशिया दुनिया में सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है जिसका ज़्यादातर हिस्सा जंगलों पर मुश्तमिल है। और प्यारे दोस्तों, हम जानते हैं कि जो इलाके जंगलात पर मुश्तमिल होते हैं वहां पर दीगर हजरातुल अर्ज भी बहुत ज्यादा तादाद में पाए जाते हैं। जकार्ता की मस्जिद के इमाम से एक नौजवान अपनी उलझन के बारे में अर्ज करता है, इमाम साहब, मैं नमाज अदा करने के लिए जाए नमाज पर खड़ा था, हालत क़याम में था तो क्या देखता हूँ कि मेरी जाए नमाज पर से एक लंबा सांप गुजर रहा है। ये बहुत ख़तरनाक सांप था और ये आगे बढ़ने की बजाय मेरी सजदा करने की जगह पर रुक जाता है। मैंने क़याम में अपनी तिलावत को तूल दे दिया ताकि ये गुजर जाए। मेरा ध्यान नमाजी की जानिब
رہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں سانپ کو دیکھ کر اس کے ڈر کی وجہ سے نماز سے غافل ہو جاؤں اور اللہ کے آداب کی کہیں بے حرمتی نہ ہو جائے۔ لیکن پیارے دوستو، وہ سانپ اس جگہ سے نہیں ہٹا۔ وہ نوجوان کہتا ہے کہ اس سانپ کی نگاہیں مسلسل میری جانب تھی، لیکن اس کی حرکت سے یہ معلوم نہیں ہوتا تھا کہ یہ میرے اوپر حملہ کرے گا۔ میں جو کہ بآواز بلند کی تلاوت قرآن پاک کر رہا تھا، اور شاید اسی وجہ سے وہ سن کر وہاں پر رک گیا تھا، اور جب مجھے یقین ہو گیا کہ یہ سانپ اللہ کے حکم سے مجھ پر حملہ نہیں کرے گا، کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، تو میں رکوع میں چلا گیا۔ لیکن وہ نوجوان بتاتا ہے کہ جو ہی میں رکوع میں جانے کے لیے جھکا تو سانپ ڈر کے مارے پیچھے کی جانب ہوا، اور مجھے لگا کہ شاید یہ مجھ پر حملہ کرنے کے لیے پیچھے ہٹا ہے اور یہ شاید مجھے ڈسنا چاہتا ہے۔ بس اسی لمحے میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا، میں نے اپنی نماز توڑ ڈالی اور اس سانپ کو وہیں پر مار ڈالا۔ اب مجھے میرا دل ملامت کرتا ہے کہ اگر اللہ پر میرا صرف اتنا ہی یقین تھا کہ تو نے صرف ایک سانپ کے ڈر سے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے آداب کو بھلا دیا۔ وہ نوجوان کہنے لگا کہ کیا میں نے کوئی گناہ کا عمل کیا ہے؟ پیارے دوستو، امام مسجد خاموش رہے، اس نوجوان کی محبت کو دیکھ کر مسکرانے لگے اور اس پر رشک کرنے لگے۔ امام مسجد کہنے لگے کہ قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ کا مفہوم ہے کہ ایک انسان کی جان بچانا پوری انسانیت کی جان بچانے کے مترادف ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار فرمودات ہیں جو کہ انسانی جان کے متعلق ہیں۔ ایسے ہی ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اگر تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور تمہاری والدہ تمہیں مدد کے لیے پکارتی ہے تو فوراً اپنی نماز توڑ ڈالو۔ تو یقیناً آپ نے اپنی نماز ختم کر کے اپنی جان بچائی ہے، اور بے شک جان بچانا احسان عمل ہے۔ لیکن آپ کے بیان کردہ اس واقعے میں ایک بات بہت اہم ہے کہ جب تک آپ حالت نماز میں تھے تو سانپ نے اللہ کے حکم سے آپ پر کوئی حملہ نہیں کیا۔ یہ بذات خود نماز کی ایک بہت بڑی کرامت ہے۔ پیارے دوستو، بے شک نماز اللہ کا وہ حکم ہے جس کے کام کرنے والوں کے اللہ خود ہی حفاظت فرماتا ہے۔ اور پیارے دوستو، اسی طرح سے نماز کے حوالے سے بہت سارے واقعات سامنے آتے رہتے ہیں جنہیں ہم وقتاً فوقتاً آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، بے شک نماز نے ہی اللہ کے بندوں کو وہ مقام و مرتبہ دیا کہ نہ صرف وہ انسانوں کے دلوں پر حکمرانی کرتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ درندے اور جنگل کے جانور بھی ان کے تابع تھے۔ نماز تو شاید ہم سبھی پڑھتے ہوں اور تمام ارکان نماز صحیح طرح سے ادا کرنے کی کوشش بھی کرتے ہوں، لیکن اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ براہ راست تعلق قائم نہ ہوا ہو تو نماز، جس کو مومن کی معراج کہا گیا، تو اس کی روح کو ہم حاصل نہیں کر سکتے جو کہ اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے۔ اگر ایک نماز کے بعد دوسری نماز میں آپ کا مسجد جانے کو دل مچل جائے اور آپ کے قدم آپ کو خود بخود مسجد کی جانب لے چلیں تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی گزشتہ نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول کر لی گئی ہے۔ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر جب انسان یہ کہتا ہے دائیں بائیں سے اپنا تعلق کاٹ کر میں نے رخ کر لیا ہے اس اللہ کی جانب جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، یہ توجہ اندر سے یعنی روح کی توجہ کا ذکر ہے، اور روح کا متوجہ ہونا بہت ضروری ہے۔ اور پیارے دوستو، ہم آخر میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی خشوع اور خضوع کے ساتھ اسی طرح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔